बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हज़रत सईदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया है, ख़वातीन, इस्लाम औरतों में 3 खूबियाँ अल्लाह ताला को बहुत ही ज़्यादा पसंद हैं। जब पूछा गया कि वो कौन सी 3 खूबियाँ हैं तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, पहली खूबी पर्दा है। पर्दा किसी खातून की ऐसी खूबी है जो अल्लाह ताला को बहुत ही ज़्यादा पसंद है। जब कोई ख़ास खूबियाँ अल्लाह को बहुत पसंद हों तो फिर जाहिर है कि वो खूबियाँ अपनाने वाली औरतें भी अल्लाह को बेहद पसंद हैं। फरमाया गया, अल्लाह की पसंदीदा बंदी बन जाओ और पर्दे को अपना जेवर समझो। आजकल की औरत कहती है कि पर्दे का क्या है, बस इंसान का जहन पाक साफ होना चाहिए और दिमाग का साफ होना ज़रूरी है। तो मैं कहता हूँ, ए मेरी बहन, तेरा जहन कितना भी पाक साफ हो जाए लेकिन सईदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से ज़्यादा पाक साफ नहीं हो सकता। मेरी बहनें, पर्दे का हुक्म सईदा फ़ातिमा को भी दिया गया था। एक अनपढ़ बापर्दा और बाहिया औरत इस PhD औरत से कहीं ज़्यादा बेहतर है कि जिसके पास डिग्री तो है लेकिन पर्दा नहीं है। डिग्री तो है लेकिन बाल हर वक्त खुले हुए होते हैं। इसके पास डिग्री तो है, तालीम तो है, लेकिन आंखों में शर्म व हया नहीं है। इसके पास डिग्री तो है लेकिन माँ बाप का अदब व एहतराम नहीं करती, भाइयों का एहतराम नहीं करती, हर वक्त शीशे के सामने खड़ी होकर अपने बालों पर अतराती है, अपने हुस्न पर नाज करती है, अल्लाह ताला के दिए गए हुस्न पर नाज करती है कि मेरा चेहरा किस कदर खूबसूरत है, मेरे बाल कितने नरम व मुलायम हैं, और इस तरह से खुद को दूसरी औरतों से अलग थलग समझती है। ऐ इस्लाम की मुकद्दस शहजादी, तुझे ज़ेब नहीं देता कि तू अपने हुस्न पर नाज करे। तो इससे पहले कितनी हुस्न व जमाल की पैकर औरतें कब्रों में जा पड़ी, वो भी अपने हुस्न पे बहुत नाज करती थी। आज इनके हुस्न को और इनके खूबसूरत चेहरे को कब्र के कीड़े खा रहे हैं। कब्रस्तानों में जाया करो, देखा करो और गौर किया करो, तो फिर अपने हुस्न पे नाज नहीं करोगी। हमारे यहाँ तो रवाज ही बन चुका है कि अगर खुदा न खास्ता किसी घर में कोई फौतगी हो जाए, कोई अजीज रिश्तेदार या कोई करीबी फौत हो जाए, तो इसकी जुदाई का गम हर चीज़ पर मुसल्लत हो जाता है, हत्ता के नमाज पर भी मुसल्लत हो जाता है, पर्दे पर भी मुसल्लत हो जाता है। औरतों को अपने पर्दे का ख्याल नहीं रहता, बाप भाई बहन को नमाज का ख्याल नहीं रहता। मोहतरम नाज़रीन, सहाबा कराम रज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन के दौर में जब कोई फौतगी हो जाती थी, जाहिर है कि ख़ानदान वालों के लिए ये एक बहुत ही गमज़दा सूरत हाल होती थी, लेकिन फिर भी ये गम ख़वातीन के पर्दे पर असर नहीं था। फौतगी के दिन भी औरतें पर्दे का ख़ास ख्याल रखा करती थी। हर चीज़ पर यह गम मुसल्लत हो जाता था लेकिन नमाज पर मुसल्लत नहीं होता था। लोगों को पता होता था कि अभी नमाज का वक्त होने वाला है, उठो और नमाज पढ़ो। मैयत अकेली पड़ी रहती, कोई परवाह नहीं, लेकिन वो लोग हर हाल में नमाज पढ़ते। इस्लाम की एक मुकद्दस शहजादी का वाक़या है कि इसका एक ही बेटा था और वो भी इस्लाम व कुफर के मार्के में शहीद हो गया। अब ये नेक खातून नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने इस तरह हाजिर हुई कि सर से लेकर पैरों तक पूरा वजूद पर्दे में ढका हुआ था। साहबा रज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन ये देखकर हैरान रह गए कि इकलौते जवान बेटी की मौत का गम तो बड़े बड़ों का कलेजा छलनी कर देता है, और वो गिरहजारी और चीखों पुकार पर उतर आते हैं। ये कैसी खातून है कि इतने बड़े सदमे के बावजूद मुकम्मल पर्दे की हालत में और मुकम्मल होश व हवास में है। इतने बड़े सदमे के बावजूद ये अभी भी पर्दे में है। ये इस दौर की बात है जब मुशरकीन की औरतें अपने जवान बेटों की मौत पर नुहा खानी करती थीं, मातम करती थी और बेपर्दगी का आलम होता था। इस नेक खातून ने जब ये बातें सुनी कि ये कैसी औरत है कि अपने जवान बेटे की मौत पर भी परेशान नहीं और मुकम्मल पर्दे में है, तो इसने कहा, मेरे भाइयों, मेरा बेटा चला गया तो क्या हुआ, मेरा ईमान तो नहीं गया। सुभान अल्लाह। ये थीं इस्लाम की मुकद्दस शहजादियाँ जिनकी गोद में सलाम पलता था। मोहतरम नाज़रीन, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, दूसरी खूबी जो अल्लाह को बहुत ज़्यादा पसंद है वो है अपने शोहर से टूट कर मोहब्बत करना। अब एक औरत निकाह के ज़रिए से अल्लाह और रसूल की रज़ा के लिए अपना आप एक अजनबी मर्द के हवाले कर देती है, जिसे वो जानती तक नहीं, इसे पहचानती नहीं, इसकी तबीयत का पता नहीं,
اس کے مزاج کا پتہ نہیں کہ وہ کس طرح کا انسان ہے، پھر بھی نکاح کے ذریعے سے وہ اپنے آپ کو اللہ رسول کے رضا کی خاطر ایک اجنبی مرد کے حوالے کر دیتی ہے، پھر اس شخص کی اولاد کو 9 ماہ تک اپنے پیٹ میں رکھتی ہے، طرح طرح کی اذیتیں سہتی ہے اور موت کی سی کیفیت میں سے گزر کر اس کی اولاد کو جنم دیتی ہے۔ موت کی اذیت سہنے کے بعد بچہ پیدا ہوتا ہے، پھر جب بچہ پیدا ہو جاتا ہے تو ایک ماں اپنی فکر بالکل ترک کر دیتی ہے، اپنا آپ بھول جاتی ہے اور اس بچے کی تربیت میں مصروف ہو جاتی ہے۔ یہی سوچ اس کے ذہن میں ہوتی ہے کہ جب سے کچھ بڑا ہو کر اچھی خدمات سر انجام دے گا تو کوئی یہ نہیں کہے گا کہ اس کی ماں نے اس کی تربیت اچھی نہیں کی۔ لیکن پھر ہوتا یوں ہے کہ جب وہ کچھ بڑا ہو کر اچھے کام کرتا ہے اور اپنی خدمات سر انجام دیتا ہے تو سبھی اس کے باپ کی تعریف کر رہے ہوتے ہیں۔ کوئی یہ نہیں کہتا کہ فلاں عورت نے اس کی ماں نے اس کی اچھی تربیت کی ہے جس وجہ سے یہ بڑا انسان بنا ہے، تو کئی سال تک وہ اپنے بچوں کی پرورش میں لگ جاتی ہے اور اپنا آپ بالکل بھول جاتی ہے۔ یہ تو اس کے چہرے پر جھریاں نمودار ہونے لگ جاتی ہیں۔ پھر ایسی عورت کو کئی شوہر یہ کہہ کر ٹھکرا دیتے ہیں کہ عورت مرد کے پاؤں کی جوتی ہوتی ہے، وہ جب چاہے اس جوتی کو تبدیل کر سکتا ہے۔ اللہ اکبر۔ ایک بزرگ اور ایک انسان کی محفل میں لوگ بیٹھے ہوئے تھے، وہاں سے بات چل رہی تھی کہ ایک مرد کہہ رہا تھا کہ عورت مرد کی جوتی ہوتی ہے، مرد کو جہاں بھی اپنے مناسب سائز کی جوتی نظر آئے وہ بدل لے گا۔ وہاں پر بیٹھے ایک شخص نے اس اللہ والے بزرگ انسان کی جانب رخ کیا اور ان سے دریافت کیا کہ حضرت کیا یہ شخص ٹھیک کہہ رہا ہے؟ تو بزرگ فرمانے لگے کہ اپنی سوچ کے مطابق بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے، اور واقعی عورت مرد کے پیروں کی جوتی ہوتی ہے، ہر اس شخص کے لیے جو خود کو پاؤں کے معنی سمجھتا ہے۔ فرمانے لگے ہر وہ شخص جو خود کو پاؤں جیسا تصور کرتا ہے وہ اپنی بیوی کو پاؤں کی جوتی ہی سمجھتا ہے۔ یہ عورت سر کا تاج بھی ہو سکتی ہے لیکن صرف اس مرد کے لیے جو خود کو بادشاہ کی معنی سمجھتا ہے۔ جب ایک عورت ایک ایسے شخص کے لیے اپنی زندگی قربان کر دیتی ہے جس کے وہ نکاح میں آ جاتی ہے، اس کی خدمت گزاری کرتی ہے، بچے پیدا کرتی ہے اور اس کے بچوں کی تربیت کے دوران اس کے چہرے پر جھریوں کے نشان نمودار ہو جاتے ہیں، لیکن مرد اس بات کو سمجھنے کے بجائے جب یہ دیکھتا ہے کہ یہ عورت پہلے کی طرح خوبصورت نہیں رہی تو وہ دوسری عورت کی جانب مائل ہونے لگتا ہے اور اپنی بیوی کو چھوڑنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ تو ایسا مرد اپنی بیوی کی ہستی بستی زندگی میں زہر گھول کر رکھ دیتا ہے اور اسے کانٹوں کے بستر پر سونے پر مجبور کر دیتا ہے۔ تو کیا ہی انسانیت ہے! خدا را اللہ کی ان رحمتوں کی قدر کیا کریں، وہ کسی بھی شکل میں ہوں، ماں، بہن، بیوی یا بیٹی، ان کو عزت دیا کریں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ عورت کے اندر 3 خوبیاں اللہ تعالیٰ کو بہت ہی زیادہ پسند ہیں۔ جب پوچھا گیا کہ اے ام المومنین، عورتوں کی وہ کون سی خوبیاں ہیں جو اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے، تو فرمایا نمبر 1 پردہ، یعنی پردہ کرنے والی عورت اللہ کو بہت ہی زیادہ پسند ہے۔ نمبر 2 شوہر سے ٹوٹ کر محبت کرنا، یعنی شوہر سے ٹوٹ کر محبت کرنے والی عورت بھی اللہ تعالیٰ کو بہت ہی پسند ہے۔ نمبر 3 اللہ کے حضور جھکنے والی عورت، نماز پڑھنے والی عورت، قیام، رکوع اور سجود کرنے والی عورت، قرآن پڑھنے والی عورت۔ آج کل کی عورت کہتی ہے جی بچے زیادہ ہیں اس لیے نماز پڑھنے کا وقت ہی کہیں نہیں ملتا، اللہ کے حضور جھکنے کا وقت ہی نہیں ملتا۔ تو میں کہتا ہوں اے میری بہن آؤ، میں تمہیں سیدہ فاطمہ الزہرا کی بابرکت گھرانے کی مثال دیتا ہوں۔ جنت کے سرداروں حسنین کریمین کی تربیت بھی ہو رہی ہے، مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت بھی ہو رہی ہے، مہمانوں کو کھانے بھی پیش کیے جا رہے ہیں۔ جب رات ہوتی ہے تو سیدہ فاطمہ الزہرا سونے کی بجائے اللہ کے حضور مصلی بچھا لیتی ہیں، قیام کرتی ہیں، رکوع کرتی ہیں، اور پھر جب سجدے میں جاتی ہیں تو ایک کے بعد دوسرا سجدہ ابھی مکمل نہیں ہوا ہوتا تو صبح ہو جاتی ہے۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے
کہ ہمیں نیکی کی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔